सैयदना सईद इब्न मुसय्यब ये ताबई हैं और ये मौला अली के शागिर्द हैं। सईद इब्न मुसय्यब, मैं पहले इनका तारुफ करा दूं। इन्होंने सारी तालीम, ये बहुत बड़े ताबई हैं। सईद इब्न मुसय्यब ये मौला अली के शागिर्द, डायरेक्ट शागिर्द हैं। और मौला अली के शागिर्द बाबे मदीनतुल इल्म के डायरेक्ट शागिर्द कितना पढ़ाया होगा। ये वही हैं सईद बिन मुसय्यब के वाक़े करबला के वक्त जब यजीद ने गुंडागर्दी की और मदीने मुनव्वरा को उसने 3 दिन के लिए हलाल किया, मस्जिद नबवी शरीफ में घोड़े बनवाए, सब जो आप मुहर्रम शरीफ में सुनते हैं। तो उस वक्त सईद इब्न मुसय्यब कहते हैं कि मैं पागलों की एक्टिंग करके मदीने में घूमता था कि हो क्या रहा है जरा देखूं। तो वो कहते हैं कि 3 दिन, हालांकि वो पागल नहीं थे लेकिन उन्होंने ऐसी शक्ल बना ली थी और उनको पकड़ा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक निहायत अहम और फिक्र अंगेज बयान पर रिएक्शन करने जा रहे हैं। अपनी बच्ची का रिश्ता कहाँ करना चाहिए, इस वाक़ये से सीखो। यह बयान है हजरत सैयद अमीनुल क़ादरी साहब का, जिसमें एक ऐसा सबक है जो हर माँ बाप को ज़रूर जानना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बेटी की ज़िंदगी सुकून और दीन के साये में गुजरे तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। यह वाक़या आपकी सोच को बदल सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें। अगर वीडियो दिल को लगे तो लाइक ज़रूर करें और इस पैगाम को अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें, शायद किसी का घर बस जाए। चलिए सुनते हैं सैयद अमीनुल क़ादरी साहब का सबक आमूज़ बयान। पकड़ा भी, मारा भी, लेकिन उन्होंने दीवानों जैसी, पागलों जैसी हरकत की तो पागल समझ के छोड़ दिया। तो वो सब देख रहे थे क्या क्या हो रहा है। तो उस वक्त हज़रत सईद बिन मुसय्यब कहते हैं मैं मस्जिद नबवी में जाता नमाज के वक्त, 3 दिन तक नमाज नहीं हुई, लेकिन कहते हैं कि जब अजान का वक्त आता तो कब्र रसूल से मुझे अजान की आवाज़ आती। क्या बात है, सुभान अल्लाह। और जब नमाज का वक्त आता तो कब्र रसूल से नमाज की आवाज़ भी आती। बल्कि सईद इब्न मुसय्यब कहते हैं उसी को देखकर मैं अंदाजा लगाता कि नमाज का वक्त आ गया और मैं उस नमाज के साथ नमाज पढ़ता। ये सईद बिन मुसय्यब है। उनकी बेटी थी, सईद बिन मुसय्यब की बेटी। इतना पढ़ाया था बेटी को, कितना पढ़ाया था अभी आप सुनेंगे तो समझ में आएगा। आजकल पढ़ा ही नहीं रहे हैं, इसीलिए इस्लाम मुआशरा के जलसों की जरूरत पेश आ रही है। बेशक बेटों को भी पढ़ाओ दीन, बेटियों को भी पढ़ाओ, बहुत पढ़ाओ। लेकिन एक बात जरूर रख दूं, बेटियां नाजुक शीशे होते हैं। बेटियों को पढ़ाओ तो इस्लामी हुदूद में रह करके पढ़ाओ। बेशक दायरे में। कहीं ऐसा ना हो कि इल्म के नाम पर इल्म तो सीख ले और आबरू का सौदा हो जाए। ऐ ताहिर लाहौती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। हमें बेटियों को पढ़ाना जरूर है, लेकिन हुदूद शरा में रहकर, पर्दे की पाबंदी के साथ। वो तालीम जिसमें लड़कों के साथ दोस्ती ना हो, वो तालीम जिसमें लड़कों के साथ पिकनिक का कोई तसव्वुर ना हो, वो तालीम जिसके साथ लड़कों के साथ कोई दोस्ती ना हो, वो तालीम जिसमें इस्लामी हुदूद पामाल ना हो। और अगर ऐसी हुदूद पामाल होकर इल्म मिलता है तो मैं कहता हूँ 1000 डिग्रियों से वो अनपढ़ बच्ची अच्छी है जो अपनी आबरू और ईमान की हिफाजत कर ले। इससे बड़ी कोई डिग्री नहीं है। तो अर्ज ये कर रहा था, सईद इब्न मुसय्यब के एक शागिर्द थे। कुछ दिनों तक के वो क्लास में नहीं आए। पहले दारुल अगर मदरसे नहीं थे, जो उलमा थे उन्हीं के घर दानिशगाहें थी। उलमा अपने घरों में बैठ के पढ़ाते थे और उन्हीं के घरों में लोग पढ़ते थे। ऐसे पहले बाज़ाब्ता दर्सगाहें, ये बाद में इसका तस्वुर हुआ है, बहुत बाद में जाकर। तो ये पहली सदी का वाक़या है ना सईद बिन मुसय्यब का, क्योंकि ये ताबई है, डायरेक्ट ताबई है, मौला अली के मुरीद हैं, मौला अली के शागिर्द हैं। तो आपके शागिर्द थे एक सईद बिन मुसय्यब के। एक तवील अरसे तक के वो क्लास में नहीं आए। बहुत दिनों के बाद आए तो सईद बिन मुसय्यब ने अपने शागिर्द से पूछा, बेटा तुम बहुत दिन से आए नहीं, तुम्हारे इल्म का बहुत नुकसान हुआ है, तुम क्यों नहीं आए? तो उसने कहा, शागिर्द ने, हजरत मेरी बीवी बीमार हो गई थी और उसकी तीमारदारी में मैं लगा था, उसकी जो वो मैं खिदमत में लगा था। तीमारदारी खिदमत को कहते हैं, मरीज की खिदमत करने को तीमारदारी कहते हैं। तो मैं तीमारदारी में लगा हुआ था, उसकी खिदमत में लगा हुआ था, नहीं आया। और लेकिन कुछ दिनों के बाद मेरी बीवी का इंतकाल हो गया। हुजूर जब मेरी बीवी का इंतकाल हो गया, अब मैं फ्री हो गया हूँ, फारिग हो गया हूँ,
تو میں اب آپ کے پاس علم حاصل کرنے کا، تیرا نقصان تو بہت ہو گیا۔ انہی دنوں سعید بن مسیب کی خوبصورت اس عالمہ بیٹی کا رشتہ بادشاہ کے گھر سے آیا۔ ان دنوں بادشاہ تھا عبد الملک بن مروان۔ عبد الملک بن مروان نے اپنے بیٹے ولید ابن عبد الملک کے لیے رشتہ مانگا۔ آپ کو حیرت ہوگی، بادشاہ نے رشتہ طلب کیا، لیکن حضرت سعید بن مسیب نے بادشاہ کے بیٹے ولید کے لیے اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دیا۔ غور کیجئے اس پر۔ آج ہمارے پاس بھی علمی کمی کی وجہ سے مالدار ہو، چاہے سود کا دھندا ہو، چاہے جوے کا دھندا ہو، چاہے شراب کا دھندا ہو، یہ سارے دھندے دیکھتے ہیں لیکن ہم حلال حرام نہیں دیکھتے۔ حضرت سیدنا سعید ابن مسیب رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے ولید کے لیے اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دیا۔ جب بادشاہ نے بار بار مطالبہ کیا، رشتہ نہیں دیا، تو عبد الملک نے کیا کیا پتہ ہے؟ 100 کوڑے مارے حضرت سعید بن مسیب کو کہ تو اپنی بیٹی میرے گھر کیوں نہیں دیتا؟ فرمایا میں ایسے بے دینوں کے یہاں اپنی بیٹی نہیں دے سکتا۔ تو اون کا جبہ پہنایا، اور اون کا جبہ پہنا کر کے پانی ڈالا اس میں، اور سردی کی راتوں میں سعید بن مسیب کو بطور سزا کھڑا کر دیا۔ لیکن پھر بھی آپ نے بیٹی نہیں دی سعید بن مسیب نے۔ اور آپ کے وہ شاگرد جو علم میں دلچسپی رکھتے تھے، اپنی بیٹی کو اس کے گھر لے گئے، اور اپنے شاگرد جو علم میں بہت دلچسپی رکھتے تھے ان کے گھر گئے، دروازے پہ دستک دی، انہوں نے دروازہ کھولا تو حیران ہو گئے، کہا کہ حضرت آپ؟ کہا میں تجھ سے ملنے آیا ہوں۔ کہا مجھے کبھی یہ امید نہیں تھی کہ سعید بن مسیب جیسا استاد مجھ سے ملنے آئے گا۔ کہا ملنے بھی آیا ہوں اور یہ کہنے آیا ہوں تو شادی کیوں نہیں کرتا جبکہ تیری بیوی انتقال کر چکی ہے؟ کہا حضور کرنا چاہتا ہوں لیکن کوئی اسباب نہیں ہے۔ فرمایا میں تیرے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کرتا ہوں، اور پھر ہٹے اور بیٹی پردے میں تھی سامنے کر دیا، اور نکاح کرنے کے بعد فرمایا اب یہ تیری امانت ہے، اب تو اسے اپنے گھر رکھ، کیونکہ میں نے دولت کی وجہ سے نہیں، تیرے علم اور تقوی کی وجہ سے تجھے داماد بنایا ہے، اور میں تجھے اس کو سونپ جاتا ہوں۔ اور اس کے بعد گئے بھی۔ وہ حضرت سعید بن مسیب کے داماد کہتے ہیں میں تو خوشی میں پھولا نہیں سما رہا تھا، میں چھت پہ چڑھا اور کہا لوگو دیکھو کہ سعید بن مسیب نے اپنی بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر دیا ہے، اس لیے کسی دوشیزہ کو دیکھ کر کے مجھ پہ الزام مت دھرنا۔ لوگ آئے اور حیرت میں مبارکباد دینے لگے کہ سعید بن مسیب نے تجھے داماد بنایا ہے؟ کہا ہاں، اور کہہ گئے ہیں کہ بادشاہ جو وہ رشتہ مانگ رہا تھا اس کے یہاں دولت تھی، تیرے یہاں علم اور تقوی ہے۔ اور اس کے بعد جب سعید بن مسیب کے داماد 2-4 دن شادی کی خوشیوں میں رہے، اور جب شادی کی خوشیوں سے باہر نکلے تو بیوی کا اچھا اب میں نے بہت دن تک کے استاد کی کلاس کو جو وہ چھوڑ دیا، اب میں استاد کے پاس پڑھنے جا رہا ہوں۔ بیوی نے ہاتھ پکڑ کے کہا اب آپ کو آپ کے استاد کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے استاد جو پڑھاتے تھے وہ سب علوم میرے پاس موجود ہے، میں وہ سب آپ کو پڑھا لکھا کر کے مکمل کر دوں گے۔ یہ اس زمانے میں بچیوں کی تعلیم کا ماحول تھا۔ یہ تابعین کا دور ہے، صحابہ کا دور آپ نے سنا، یہ تابعین کا دور ہے۔ اور نیچے بھی ایسے ہی میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 1 صدی پہلے تک علم کا یہی ماحول تھا۔ آج علم کا فقدان ہے۔ کسی مفکر نے کہا تھا مرد نے پڑھا، فرد نے پڑھا، عورت نے پڑھا، پورے معاشرے نے پڑھا۔ آئیے ہم اس طرف بھی توجہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق دے بچیوں کو پڑھانے کی، آگے بڑھانے کی، اور جو ادارہ بچیوں کی تعمیر کے لیے تعمیر ہو رہا ہے اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔